बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल। मैं हूं जाहिद तबस्सुम। 10 जुलाई को आज़ाद कश्मीर टीचर ऑर्गेनाइजेशन ने आज़ाद कश्मीर भर में अपने मुतालबात की मंजूरी के लिए लॉन्ग मार्च का ऐलान किया था, लेकिन लॉन्ग मार्च से कबल ही हुकूमत का बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन, सैकड़ों की तादाद में असातिज़ा को गिरफ्तार कर लिया गया। आज सुबह से आज़ाद कश्मीर के 10 अजला में पुलिस ने जगह जगह छापे मारकर असातिज़ा को गिरफ्तार किया। इस वक्त आज़ाद कश्मीर के तमाम थानों में बड़ी तादाद में ख़वातीन असातिज़ा और मर्द असातिज़ा की बड़ी तादाद गिरफ्तार है। हुकूमत असातिज़ा के साथ उनके जायज़ मुतालबात मानने के लिए मुज़ाकरात करने के बजाय उनकी गिरफ्तारियों पर उतर आई। इसका हल क्या निकलेगा? क्या रियासत जिसका रुतबा एक मां जैसा होता है, वो रियासत असातिज़ा के जायज़ मुतालबात हल कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं? उनके साथ मुज़ाकरात के बजाय गिरफ्तारियों पर उतर आई और अपना ज़ोर दिखाना शुरू कर दिया, क्योंकि हुकूमत के पास अख्तियारात होते हैं जबकि आम बंदे के पास कुछ भी नहीं होता। हुकूमत को चाहिए कि असातिज़ा के साथ मुज़ाकरात करके इन मामलात को फौरी तौर पर हल करे। आज़ाद कश्मीर की तमाम सियासी क़यादत, साबिक़ वज़राए आज़म राजा फारूक हैदर खान, सरदार तनवीर इलियास खान, हाजी मोहम्मद याकूब खान, सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने भी इस वाक़े की मज़म्मत की और हुकूमत से मुतालबा किया कि हुकूमत असातिज़ा के जायज़ मुतालबात माने, इसके लिए मुज़ाकरात करे ताकि मसले का हल निकाला जाए। मसले का हल ये नहीं है कि आप असातिज़ा को गिरफ़्तार करें, तशद्दुद करें, इनकी तज़लील करें। ये इसकी हम किसी सूरत इजाज़त नहीं दे सकते। अब हुकूमत को भी चाहिए कि वो असातिज़ा के साथ मुज़ाकरात करे, गिरफ़्तारियाँ करने के बजाय मसले का हल तलाश करे, लेकिन हुकूमत फ़िलहाल ये हल तलाश नहीं कर पा रही। आज हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद होंगे आज़ाद कश्मीर के साबिक़ वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास खान साहब। उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो कुछ हो रहा है इस वाले से वो क्या कहते हैं। अजीज़ सरदार साहब, आपको कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल में खुश आमदीद कहते हैं। ये बताइएगा कि असातिज़ा के ख़िलाफ़ बड़े पैमाने पर आज़ाद कश्मीर में क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया है। सैकड़ों की तादाद में ख़वातीन और मर्द असातिज़ा गिरफ़्तार कर लिए गए हैं। असातिज़ा की तज़लील की जा रही है। इस बारे में आप क्या कहते हैं? अस्सलाम वालेकुम। कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल से आपने सवाल किया, बहुत शुक्रिया। देखिए, बात यह है कि मैं ये समझता हूँ कि आज़ाद कश्मीर की तारीख़ में असातिज़ा के हवाले से कभी ऐसा क्रैकडाउन नहीं हुआ और ऐसी मैं ये समझता हूँ कि गुस्ताखी और बदतमीज़ी कभी देखने में नहीं आई। और जिसमें खुशी तौर पर इस वक्त फ़ीमेल असातिज़ा, उनकी भी गिरफ्तारियाँ अमल में लाई गई हैं, जीरा, खाईगला, रावलाकोट में। और कई मतलब है कि ऐसे असातिज़ा जिनके शागिर्द मैं ये समझता हूँ कि हर जगह पे अपना नासिर लोहा मनवा चुके हैं, बड़े मतलब है कि नुमायाँ किरदार अदा कर रहे हैं अपने मुल्क और कौम की तामीर और तरक्की में, और मुल्क के हर कारण में आपको मिलेंगे, दियारे गैर में मिलेंगे। तो ये असातिज़ा के हवाले से, आटा के हवाले से, मल्लिमीन कुरान के साथ जो कुछ हो रहा है, मैं ये समझता हूँ कि इतनी बेचैनी और इज़्तिराब है। और ये बात बिल्कुल आपकी बजा नज़र आती है कि हुकूमत इन मामलात में सीरियस नज़र नहीं आती है और हुकूमत को मुज़ाकरात करने होते हैं, बातचीत करनी होती है, लोगों की जायज़ चीज़ों को मानना होता है। असातिज़ा कराम के हवाले से ये चूँकि हमारे माशरे का हिंता ही मैं ये समझता हूँ कि ऐसा शोबा कि जो काम के मेमार रहनुमा तामीर मतलब तैयार करें, और जो काम के मेमार यहाँ से तैयार होकर निकल दें तो वो आगे कौमों और मुल्कों को लीड किया करते हैं। असातिज़ा का इंतहाई आम रोल है और मैं ये समझता हूँ कि उनकी जितनी ताज़ीम और तकरीम एक आम आदमी से लेकर वज़ीर आज़म जो वक्त के होते हैं, इस वक्त भी जनाब हज़रत क़िबला अनवारुल हक़ साहब जो हैं, उन तक सब पे लाज़िम और फ़र्ज़ है। लेकिन ऐसी गुस्ताखियाँ मालिमीन के साथ क्या हो रहा है? सरदार साहब, ये भी बताइएगा कि मौजूदा जो हुकूमत है इसको कायम हुए तकरीबन 2.5 माह का अरसा हो चुका है। इस अरसे में ये हुकूमत अवाम के मसाइल हल करने के बजाय अख्तियारात इस्तेमाल कर रही है, जबर का रास्ता अख्तियार कर रही है। आज़ाद कश्मीर में
आटे के बहरान पर अवाम सड़कों पर हैं, असातिज़ा अपने जायज़ मुतालबात के हवाले से सड़कों पर हैं। क्या आपको आज़ाद कश्मीर में कहीं गुड गवर्नेंस नज़र आ रही है? आटे के हवाले से लोगों को 2 वक्त की रोटी मतलब है कि ये छीन ली गई है। तो इस हवाले से मैं ये समझता हूँ कि जो काम बुनियादी तौर पे हो रहे थे, डायरेक्शन थी एम्प्लॉयमेंट के हवाले से, सारी की सारी चीज़ जो है हुकूमत ने रोक दी। और अभी आप देखिए 2 माह तक कैबिनेट नहीं तश्कील दी जाती। 2 महीने 10 दिन पर कैबिनेट बनती है, आज 15 दिन हो गए। 15 दिनों में आप पोर्टफोलियो नहीं दे सके हुकूमत कहाँ पे। लेकिन इसके साथ जो इंतहाई अहम पहलू है वो देखने वाला ये है कि स्कीमें मंजूरी और एक मतलब है कि जो मतलब अल्ले तल्ले और मनमानियाँ की जा रही हैं। मैं ये समझता हूँ कि आज़ाद कश्मीर के लोगों के लिए इसको कबूल करना मानना मतलब है कि ये मुमकिन नहीं है, पॉसिबल नहीं है। इसके ऊपर अगर मतलब वज़ीर आज़म साहब जो है हज़रत क़िबला, उन्होंने अगर तवज्जो न दी, इस तरह ये निज़ाम चलता हुआ नज़र नहीं आता। और ये मैं ये समझता हूँ कि हमारे मुल्क के अंदर चूँकि आज़ाद कश्मीर एक मजबूत आज़ाद कश्मीर चूँकि हमारे मुल्क की फ्रंट लाइन है, दफाई लाइन है, फसील है, तो हमारे मुल्क में मैं ये समझता हूँ कि ये जो इस तरह बढ़ाया जा रहा है ममलिकत इत्तेहाद पाकिस्तान के हवाले से आज़ाद कश्मीर में इंतशार और ये सारा खलफशार करके एजेंडा शायद वज़ीर आज़म साहब का कुछ हो रहा है, कर कुछ हो रहे हैं, तो अल्लाह ताला उनको हिदायत भी दे। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इसके लिए हम असातिज़ा के साथ खड़े रहेंगे और हर तरह का उनका साथ देंगे। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया। ये थे सबक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान साहब, जिन्होंने इस वाक़े की मज़म्मत की और उन्होंने ये कहा कि हुकूमत जिस किस्म का इकदाम उठा रही है ये इंतहाई अफसोसनाक है। इसकी जितनी भी मज़म्मत की जाए वो कम है, क्योंकि हुकूमत आवाम को के मसाइल को हल करने के बजाय आवाम पर तशद्दुद करने पर उतर आई है। और ये गुड गवर्नेंस का जो चेहरे से मैकअप है ये उतरना शुरू हो गया और आवाम को इसकी हकीकत नज़र आना सामने हो गई है। अभी हमारे साथ मुज़फ़्फ़राबाद से मौजूद होंगे सीनियर साफ़ी और साबिक़ वाइस चेयरमैन प्रेस फाउंडेशन सरदार ज़ुल्फ़िकार अली साहब। उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि ये सारी हकीकत क्या है। अस्सलाम वालेकुम सरदार साहब, आपको कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल में खुश आमदीद कहते हैं। सरदार साहब ये बताइएगा कि इस वक्त जो आज़ाद कश्मीर में असातिज़ा की गिरफ़्तारियों की क्या सूरत हाल है और असातिज़ा ख़वातीन और मर्द कितनी तादाद में इस वक्त निकले हैं हड़ताल करने के लिए। और एक इतला ये भी है कि टीचर ऑर्गेनाइजेशन के सेक्रेटरी जनरल और अलकलम पैनल ने भी ये हड़ताल ख़त्म करने का ऐलान कर दिया है। ये क्या हो रहा है? क्या हुकूमत इनसे कोई मुज़ाकरात करने जा रही है, नहीं जा रही है, या कोई बड़ा कोई हंगामा होने के इम्कानात हैं? जी जैद साहब, बिल्कुल जो टीचर ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने अपनी जो स्केल अपग्रेडेशन है और फिर ये तनख्वाहों के इजाफे वगैरह के हवाला से जो मुतालबात थे उसके हक में एहतजाज आज शुरू करना था। अभी एहतजाज शुरू नहीं हुआ था। स्केल अपग्रेडेशन वो इशू है जिसका जो हुकूमत आज़ाद कश्मीर से तस्लीम शुदा है और पहले जो कमेटियाँ बनी उन्होंने इसको तस्लीम किया हुआ है। अलबत्ता जो यहाँ तक तनख्वाहों में इजाफे का मामला है तो तनख्वाहों में इजाफा वही 30% है या 35% है, वो जो पूरे पाकिस्तान में होगा। अगर वफाक बजट देगा तो आज़ाद कश्मीर में होगा, अगर वफाकी हुकूमत नहीं देती तो इसमें ज़ाहिर है नेचुरल एक बात है कि मुश्किलात हो सकती हैं आज़ाद कश्मीर हुकूमत के लिए। तो जहाँ तक एहतजाज का तल्लक है वो आज अभी शुरू, कल इन्होंने गिरफ्तारियाँ कर लीं, अभी एहतजाज शुरू नहीं हुआ था। अगर एहतजाज शुरू होता उसके बाद करते तो बात कुछ और थी, लेकिन इन्होंने एडवांस में गिरफ्तारियाँ की। फिर पहले इन्होंने उनको जो है तंजीम के ऊपर पाबंदी लगाई, फिर तंजीम की रजिस्ट्रेशन मनसूख की, फिर इन्होंने गिरफ्तारियाँ शुरू कर दी। तो इससे लगा ये है कि जो ब्यूरोक्रेसी है, ख़ासकर मैं हुकूमत की बात नहीं करूँगा चूँकि वज़ीर तालीम तो इस वक्त है कोई नहीं है, सारा कुछ वज़ीर आज़म साहब के अपने पास है। और मेरा ख्याल है ख़राबियाँ इसलिए ज़्यादा हो रही हैं कि उनके पास इतना टाइम नहीं है। फिर वज़ीर आज़म की जो कोई मशावरती टीम है, मैं समझता हूँ कि जो प्राइम मिनिस्टर को इस वक्त में मशवरे दे रही है कि आप ताकत का इस्तेमाल करें और टीचरों को जो है वो 2-4 हिस्सों में तकसीम करें, ये तमाम चीज़ें बिल्कुल एक फजूल प्रैक्टिस है। और उनको जो है 1-2 लोगों को, अपने जो संजीदा लोग हैं जिसमें मतलब मियाँ वहीद साहब हैं, साबिक़ एजुकेशन मिनिस्टर हैं, वो हैं फैसल राठौर साहब हैं, अगर इनको वो ज़िम्मेदारी लगा देते तो कुछ ना कुछ चीज़ें जो हैं उसमें बेहतर हो जाती। और दूसरी बात इसमें यह है कि जो आपने बात की है उनके जनरल सेक्रेटरी की, उसने ऐलान किया है, तो जनरल सेक्रेटरी ने जिस दबाव और प्रेशर में ऐलान किया वो उसको ऐसा ही करना चाहिए था, इसलिए कि
تمام لوگ جو ہیں وہ مشکلات اور مصیبت برداشت نہیں کر سکتے. جنرل سیکرٹری کو جب نظر آیا کہ پولیس گرفتار کرے گی, تھوڑا سا پریشر آیا تو ان کی ٹانگیں کانپنا شروع ہو گئیں. جنرل سیکرٹری ان کا جو ہے بیسکلی کوئی دلیر نہیں, مجھے بہت وہ کوئی بزدل سے انسان لگے ہیں. اور ہاں, القلم پینل کی آپ بات کر رہے ہیں تو القلم پینل کو آزاد کشمیر کے جو اساتذہ کی اکثریت نے اس نے بری طرح پچھلے الیکشن میں جو ہے وہ مسترد کیا ہے. اور القلم پینل کی اگر بات سنی جاتی ہوتی یا ان کی بات میں وزن ہوتا تو اس صورت میں تو ان کو ٹیچرز جو ہیں منتخب کرتے. وہ ماضی میں بھی ان کے پینل کے جو لوگ مختلف عہدوں کے اوپر رہے ہیں انہوں نے کرپشن, ان پہ الزام ہے کہ انہوں نے بے شمار چیزوں میں جو ہے وہ کرپشن کا ساتھ دیا اور وہ ہمیشہ سے جو ہے اسے حصہ وصول کرنے کے چکر میں رہے. تو القلم پینل کی جانب سے جو انہوں نے کیا, وہ جو بچے کھچے چاند لوگ رہتے تھے وہ انہوں نے اپنی ساکھ کو بھی متاثر کر دیا. جب تنظیمیں احتجاج کے اوپر نکلتی ہیں تو پھر سب کو اس میں وہی کامیاب ہوتے ہیں جو ان کے ساتھ رہتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ہڑتال کے موقع پہ یہ میلافائڈی اس کو قرار دے دیا جاتا ہے. آپ نے اگر ختم کرنی ہے تو تمام آرگنائزیشن ختم کریں. پھر یہ بھی سنا جا رہا ہے کہ آزاد کشمیر میں جو دیگر ملازم تنظیمیں ان کے اوپر بھی پابندی کے لیے کوئی آرڈیننس جو ہے وہ لایا جا رہا ہے اور آزاد کشمیر میں کوئی ملازم تنظیم رجسٹر نہیں رہے گی اور نہ انہیں ہڑتال احتجاج کا حق ہوگا. تو اس سے معاملہ خرابی کی جانب بڑھے گا. اور اس وقت جو ان کی ٹیچر قیادت گرفتار ہے تو حکومت کو چاہیے کہ وہ براہ راست ان سے مذاکرات کرے, براہ راست ان کے ساتھ بات چیت کرے تو ایشو سیٹل ہو سکتا ہے. لیکن جو طریقہ کار اختیار کیا جا رہا ہے کہ مختلف لوگ بھیجے جا رہے ہیں تو وہ ان میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو حکومت کے لیے مشکلات ہی پیدا کرنا چاہتے ہیں. وزیر اعظم صاحب کے لیے پہلے ہی ان کے کچھ نادان مشیروں نے مشکلات پیدا کر دی ہیں اور کچھ جو باقی سلسلہ رہ گیا تھا وہ سلسلہ جو ہے آزاد کشمیر میں اس وقت تو یہ بھی لکھا جا رہا ہے کہ جو حکومت ریاست کے لوگوں کو آٹا نہیں دے سکتی وہ حکومت جو ہے وہ کہاں سے لوگوں کو باقی حقوق دے گی. آج آزاد کشمیر کے مختلف اضلاع میں آٹے کے حوالے سے بھی جو ہے وہ ہڑتال شروع ہے. ادھر سے مجاہد اول کی برسی جو ہے وہ بھی ہے, اوپر سے ٹیچرز نے یہ ہڑتال کر دی اور آج خواتین کی ایک بڑی تعداد باہر نکلی ہے. اور آپ سینکڑوں کی تعداد میں کہہ رہے ہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہزاروں کی تعداد میں اس وقت جو ٹیچرز ہیں وہ باہر نکل رہے ہیں, باہر نکلیں گے. اور ماضی میں ایک ہڑتال ہوئی تھی جو کو 88 دن تک وہ چلتی رہی تھی. تو یہ میرا نہیں خیال ہے کہ بامقصد مذاکرات کے ذریعے حکومت جتنا طاقت کا استعمال کرتی رہے گی سکول تو کھلیں گے نہیں اور یہ لوگ واپس تو جائیں گے نہیں. ان کے خلاف جتنی مرضی کاروائیاں کرتے رہیں, یہ دھرنے دیتے رہیں. اور ایک اور اطلاع ہے کہ اگر ان پہ زیادہ حکومت نے کوئی طاقت استعمال کی تو لوگ جو ہیں وہ کسی اور وجہ سے تنگ ہیں, وہ آٹے کی وجہ سے تنگ ہیں, وہ مہنگائی کی وجہ سے تنگ ہیں, وہ کابینٹ نہ ہونے کی وجہ سے تنگ ہیں. جو کابینٹ بنی ہے بغیر پورٹ فولیو کے وہ تو بے مقصد سی ہے. لوگ جو ہیں وہ تنگ ہیں تو وہ اپنا حصہ جو ہے ادھر پورا کریں گے. اور میرا خیال ہے اگلے دنوں میں اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ بھی نکل رہے ہیں اور ابھی یہ تھوڑے دن رہ گئے ہیں, اگست میں اسکول کھل جائیں گے اور یہ تحریک اگر اسی طرح چلتی رہی تو اگست میں میرا خیال ہے حکومت کو اپنا نظام چلانا مشکل ہو جائے گا. مناسب ہوگا کہ ان کے ساتھ بامقصد مذاکرات کیے جائیں اور وزیر اعظم جو ہے اس کا وہ سنجیدہ نوٹس لیں, اپنے 2 وزراء کو بھیجیں تو یہ ایشو جو ہے مذاکرات سے سیٹل ہو سکتا ہے. کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے. بہت شکریہ. یہ تھے سردار ذوالفقار علی خان صاحب ہمارے ساتھ مظفر آباد سے. عبدالحکیم کشمیری صاحب آپ کو کشمیر ایکسپریس ڈیجیٹل میں خوش آمدید کہتے ہیں. عبدالحکیم صاحب یہ بتائیے گا کہ آزاد کشمیر میں جو اساتذہ کا جو آج احتجاج ہو رہا ہے اور بڑے پیمانے پر حکومت کی جانب سے کریک ڈاؤن بھی کیا جا رہا ہے اور اساتذہ کو گرفتار بھی کیا جا رہا ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت ان کے ساتھ مذاکرات کیوں نہیں کر پا رہی ہے؟ کیا حکومت ان کے مسائل حل نہیں کرنا چاہتی؟ جی زاہد تبسم صاحب بہت شکریہ آپ کا. اور صورتحال اتنی اچھی نہیں ہے اور اساتذہ کی گرفتاریاں اور پھر ان کو ملازمت سے فراغت کرنے کے نوٹس یقیناً ماجرائی کی کیفیت ہے. ایک طرف آٹے کا بحران ہے اور اس کے ساتھ اساتذہ کا معاملہ زیادہ گمبھیر شکل اختیار کر گیا ہے. بنائی طور پر انوار الحق ایک ہارڈ لائنر ایڈمنسٹریٹر ہیں اور ان کے ہاں معافی کا خانہ بہت کم ہے. تو انہوں نے کہا تھا کہ اپنے فرائض سر انجام دیں, آپ کے ایشوز کو دیکھتے ہیں. جب ان کو کہیں دھمکی امیز لہجہ ملا تو اس کے رد عمل میں انہوں نے یہ کیا. بہرحال جو چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے اسے فلیکسیبلٹی دکھانا ہوتی ہے, تو ہم بھی یہی توقع رکھتے ہیں کہ وہ لچک دکھائیں گے. دوسری طرف اساتذہ کا ایشو بھی یہی ہے کہ ماضی کی حکومتوں میں
سردار عتیق سے لے کر آج تک آپ دیکھ لیجئے کہ اساتذہ نے ٹائم سکیل لیا، جو چیز انہیں پسند آئی بلوچستان کی انہوں نے بلوچستان سے لے لی، جو مراد بلوچستان کی اچھی تھی، جو مراد کے پی کے میں اچھی تھی اسے بھی اس کے لیے احتجاج کیا، مظاہرے کیے، اور ہر بجٹ کے قریب انہوں نے ایسے ہی کیا اور پھر وہ لے لی، جو انہیں مرکز اسلام آباد میں کچھ اچھی مراد ہیں وہ لے لی، اور اس طرح کرتے کرتے وہ اس سٹیج پر پہنچ گئے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ خود حکومت اخلاقی طور پہ ہماری حکومتیں اس جگہ نہیں کھڑی کہ وہ چیزوں کو دیکھیں۔ اگر وہ خود عیاشی کریں گے، اراکین اسمبلی کی پینشن ہوگی، ان کے لیے نئی گاڑیاں ہوں گی، کرپشن کے الزامات ہوں گے، جب جو حکومت ہے اور جو حکومت کی تاریخ کے معنوں میں آتے ہیں وہ لوگ عیاشی کریں گے، تو پھر ریاست کے تمام طبقات اپنے حساب سے سوچتے ہیں اور پھر وہ چیزوں کی بہتری کے لیے اپنے جو ان کے معاملات ہیں ان کی بہتری کے لیے پھر وہ پریشر گروپ کی شکل اختیار کرتے ہیں۔ یہی کچھ اساتذہ نے کیا، لیکن ایک بنیادی مطالبہ ان کا درست ہے کہ آپ ایلیمنٹری ٹیچر ہے اور اس کو گریڈ 11 کے برابر رکھ رہے ہیں، اور پورے پاکستان میں اگر گریڈ 16 میں ہے تو پھر اس کے برابر جانا چاہیے۔ یہ ایک بنیادی مطالبہ تھا، اسے تسلیم کیا جانا چاہیے تھا۔ باقی گرفتاریاں، خواتین جو معلومات ہیں ان کی گرفتاریاں اور بہت سے مسائل ہیں۔ یقیناً حکومت کے اندر بہت اختلاف ہے۔ فاروق حیدر نے انوار الحق کو مذاکرات کا مشورہ دیا ہے، اور شاہ غلام قادر نے بھی کہا ہے، اور اتحادی حکومت نے بھی جو ان کی پیور پارٹی ہے اس کی جنرل سیکرٹری فیصل ممتاز راٹھور نے بھی یہ کہا ہے کہ ہم اساتذہ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو ایک طرف تو ابھی وزارتوں پہ جھگڑا ہے، نئی گاڑیوں کے حصول پہ جھگڑا ہے، سیکرٹریز تمام اپنی جگہ پہ بیٹھے ہیں، ان کے تبادلوں کا ایشو ہے، سیکرٹری سروسز اور انوار الحق آمنے سامنے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود میں یہ کہتا ہوں کہ انوار الحق کوشش کر رہے ہیں کہ وہ چیزوں کو بہتر کریں۔ انہیں تھوڑی سی لچک دکھانا ہوگی تاکہ معاملات بہتر ہو سکیں۔ ملازمین تنظیموں کا سب سے اہم ایشو یہ ہے کہ اساتذہ کی ایک تعداد جو تنظیموں سے وابستہ ہوتی ہے، اور اس کی آڑ میں بھی چند سو اساتذہ اور بھی ہیں جو سالوں سکولوں میں نہیں جاتے، اور پھر ان کے بیانات سیاسی لیڈروں کی طرح اخبارات میں شائع ہوتے رہتے ہیں۔ پھر وہ جب سٹیج سے جاتے ہیں تو جس طرح سیاسی پارٹیاں ایک دوسرے کو للکارتی ہیں، اسی طرح حکومتوں کو للکار رہے ہوتے ہیں۔ تو ان معاملات کو تھوڑا سا سنجیدگی سے دیکھنا ہوگا کہ اساتذہ بھی اپنے رویے میں نظر ثانی کریں، ادر دوسرے لوگ بھی کریں۔ بہرحال سب سے عام کام جو حکومت کے کرنے کا ہے کہ وہ روزگار کے مواقع پیدا کرے۔ آزاد کشمیر میں آٹے کا بحران ہے، اسے حل کیا جائے۔ بجلی کا لائن لاسز آپ کا 8-10 ارب روپیہ کھا رہا ہے، اسے حل کیا جائے۔ جنگلات میں ایک بڑی کرپشن ہوئی ہے، اسے بھی دیکھا جائے کہ جنگلات کی نیلامی کی آڑ میں کیا کیا گیا، اور کس طرح جنگلات کے افسران نے مخصوص ٹھیکیداروں کو نوازا، جس سے ریاست کا 70-80 کروڑ روپے کا نقصان ہوا۔ تو یہ چیزیں زیادہ ضروری ہیں اس سے کہ ایک اساتذہ کے ساتھ آپ ایک لڑائی سے جا دیں، آزاد کشمیر میں امن و امان کی صورتحال پیدا ہو جائے، اور پھر آپ کو کہا جائے کہ آپ نرمی لائیں، اور اس وقت آپ کو نرمی لانا پڑے تو اس سے بہتر ہے کہ اس سے پہلے وہ مذاکرات کریں، اپنے سیکٹری لیول پہ مذاکرات کریں، اس سے ان کو کچھ یقین دہانی کرائیں، بجٹ کے ایشوز کو دیکھ لیں، اور پھر ہمارے ساتھ مظفر آباد سے موجود ہیں سینئر صحافی جاوید اقبال ہاشمی صاحب، ان سے بھی ہم جاننے کی کوشش کریں گے۔ جی جاوید ہاشمی صاحب، آپ کو کشمیر ایکسپریس ڈیجیٹل میں خوش آمدید۔ یہ بتائیے کہ آج جو اساتذہ کی گرفتاریاں ہوئی ہیں، خواتین اساتذہ کی بھی گرفتاریاں ہوئی ہیں، بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن ہو رہا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا حکومت کس ایجنڈے پر ہے، کیا کرنے جا رہی ہے؟ جی زاہد صاحب بہت شکریہ۔ معاملات دراصل یہ ہے کہ حکومتوں کا کام جو ہے وہ مسائل حل کرنا ہوتا ہے، مسائل پیدا کرنا نہیں ہوتا، اور بدقسمتی یہ ہے کہ جو موجودہ حکومت ہے یہ ون مین شو ہے۔ بظاہر وزراء کی ایک بڑی تعداد، بلکہ بڑی فوج موجود ہے، لیکن ان کے پاس کوئی محکمہ نہیں ہے۔ یہ بے محکمہ وزیر جو ہیں یہ کوئی فیصلہ کرنے سے بھی قاصر ہیں، اور جو ہمارے
फ़कीर और दरवेश मंश वज़ीर आज़म साहब हैं, वो दरअसल फ़लसफ़ी हैं, ये सियासत उनका मनसब ही नहीं है। वो गलत जगह पर आ गए हैं और उनका मजाज भी जो है ना वो जमहूरी नहीं है, वो आमरीत पसंद है, उनके रवैये में और उनके तर्ज अमल में आमरीत की झलक नुमाया है। तो उसातिज़ा का जो मामला है ये बड़ा सीधा साधा सा है, ये मिल बैठ कर हल हो सकता है। उसातिज़ा जो है ये मुआशरे का इंतहाई मोहतरम और बावकार तबका है, इनके मामलात और मसाइल जो हैं ये कोई गैर कानूनी या गैर जमहूरी नहीं है। जिस अंदाज में हुकूमत आज़ाद कश्मीर टीचर्स के मामलात को ले रही है, इनके मसाइल को जिस अंदाज में दबाने की कोशिश की जा रही है, ताकत इस्तेमाल की जा रही है, ये किसी सूरत मुनासिब नहीं है। और मुझे तो ऐसा महसूस हो रहा है कि वज़ीर आज़म साहब जो है वो अपनी ज़िद को उसूल और अपनी अना को मेरिट बना कर पेश कर रहे हैं। ये निज़ाम इस तरह नहीं चल सकता। उस्ताज़ा को उनके जमहूरी हकूक़ मिलने चाहिए और बिल बैठ कर ये मसला हल होना चाहिए। उस्ताज़ा की जो तंजीम है इसको गैर कानूनी करार देना, इसके मुतालबात को मुस्तरद करना, ये गैर जमहूरी तर्ज अमल है और हुकूमत आज़ाद कश्मीर को जो है ना इस मामले की असासियत को समझना चाहिए। आप क्या पैगाम दे रहे हैं? आप एक तरफ मकबूजा कश्मीर में जो हिंदुस्तानी जबर है उसको बतौर मिसाल पेश करते हैं कि वहाँ बुनियादी हकूक़ नहीं है, वहाँ जो है ताकत का इस्तेमाल होता है, वहाँ जहाँ इसके मुकाबले में आपने क्या किया है? ख़वातीन टीचर्स को गिरफ्तार किया गया है, ये कोई अच्छी मिसाल है? आप अपने दामन पर ये दाग क्यों लगवा रहे हैं? जनाब अनवारुल हक साहब मेहरबानी फरमाएं। आपके बुजुर्गों का बड़ा किरदार है आज़ाद कश्मीर के मामलात में, यहाँ की हुकूमत के अख्तियारात के इजाफे के वाले से, अख्तियारात हासिल करने के वाले से, हुकूक हासिल करने के वाले से, तो आप अपने बुजुर्गों के, आप अपने असलाफ की कुर्बानी को ही सबूताज करने के लिए सरगर्म हो गए। बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे साथ सीनियर साफ़ी मुजफ्फराबाद से जावेद इकबाल हाशमी साहब। देखते रहिए कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल। अल्लाह हाफिज़।